शरह الصدور की किस्त नंबर 15 का आज आगाज किया जाएगा। किस्त नंबर 15 का मौजू है मैयत के पास मलाइका वगैरह के आने, मरने वाले का मुख्तलिफ चीज़ें देखने, नीज़ बवक्त मौत मोमन को खुशखबरी देने और काफिर को डराने वाली चीज़ों का बयान। मोमन और काफिर का सफ़र आखिरत। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम महबूब खुदा ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा एक अंसारी शख्स के जनाजे में शरीक हुए। खबर अभी तैयार न थी, चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए और हम भी आपके गिर्द यूं बैठे गोया हमारे सरों पर परिंदे बैठे हैं। आपके हाथ में एक लकड़ी थी जिससे जमीन को रेतने लगे। फिर सर अक़दस उठाकर 2 या 3 मरतबा फरमाया, अस्ताईज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल कब्री, यानी अज़ाब कब्र से खुदा की पनाह मांगो। फिर इरशाद फरमाया, बंदा मोमन जब दुनिया से रवाना होकर आखिरत की तरफ जाने लगता है तो उस पर आसमान से सफेद चेहरों वाले फरिश्ते उतरते हैं, गोया उनके चेहरे सूरज हैं। उनके पास जन्नती कफन और जन्नती खुशबुएं होती हैं। वो मैयत की हद निगाह तक बैठ जाते हैं। फिर हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसके सराहने आकर बैठ जाते हैं और फरमाते हैं, ए इत्मीनान वाली जान, अपने रब के बख्शिश और रजा की तरफ निकल। तो वो यूं बह कर निकलती है जैसे मशकीज़े से कतरा बहता है, अगरचे तुम्हें कुछ और नजर आता हो। बहरहाल मलकुल मौत उसकी रूह ले लेते हैं और जैसे ही लेते हैं मुआमिल फरिश्ते पल भर में भी उनके हाथ में नहीं छोड़ते और उनसे लेकर उस कफन और खुशबू में रख देते हैं। इससे रोए जमीन ये बेहतरीन मुशक जैसी खुशबू निकलती है। फिर फरिश्ते उसको लेकर मला आला की जानिब बुलंद होते हैं। तो फरिश्तों के जिस गिरोह के पास से गुजरते हैं वो गिरोह पूछता है, ये पाकीज़ा रूह कौन है? फरिश्ते उसके दुनियावी नामों में से बेहतरीन नाम के साथ बताते हैं कि ये फला बिन फला है। यहाँ तक कि वो उसे लेकर आसमान दुनिया पर पहुंच जाते हैं और इसके लिए दरवाजा खुलवाते हैं तो खोल दिया जाता है। हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते दूसरे आसमान तक पहुंचाने जाते हैं, यहाँ तक 7वें आसमान तक पहुंचा देते हैं। तो रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, मेरे बंदे का नामा अमाल इल्लीजीन में रख दो और उससे वापस जमीन की तरफ ले जाओ, क्योंकि मैंने उन्हें जमीन से ही पैदा किया, वहां ही लौटाऊंगा और वहां से ही दोबारा निकालूंगा। फिर उसकी रूह उसके जिस्म में वापस कर दी जाती है। फिर 2 फरिश्ते आकर उसे बिठाते हैं और दरियाफ्त करते हैं कि मन रब्बु का, तेरा रब कौन है? वो कहता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फिर पूछते हैं, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, दीनियल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। फिर पूछते हैं, ये साहिब जो तुमने भेजे गए कौन है? वो कहता है, हुआ रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के रसूल हैं। फिर पूछते हैं, वमा इल्मु का, तुम्हारा इल्म क्या है? वो कहता है, मैंने किताबुल्लाह पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उससे सच्चा माना। बस आसमान से पुकारने वाला पुकारता है, मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नती बिछौना बिछाओ, जन्नती लिबास पहनाओ और जन्नत की तरफ दरवाजा खोल दो। चुनाचा उसकी तरफ जन्नत की हवा और खुशबू आती है और उसकी कब्र तहद निकाह वसी कर दी जाती है। फिर उसके पास हसीन और जमील चेहरे, बेहतरीन कपड़ों और उम्दा खुशबू वाला एक मर्द आता है और कहता है, तुझे खुशखबरी हो उस सवाब की जो तुझे खुश करेगा। ये वो दिन है जिसका तुझसे वादा किया गया था। मुर्दा पूछता है, तेरा चेहरा भलाई लाया है, तू है कौन? वो कहता है, मैं तेरा नेक अमल हूँ। मुर्दा कहता है, ए रब्बे जुल जलाल, क़यामत कायम कर, ए रब क़यामत कायम कर ताकि मैं अपने घर बार और माल में पहुंचूं। इसके बरअक्स जब काफिर दुनिया से सफर आखिरत पर जाने लगता है तो आसमान से सियाह चेहरों वाले फरिश्ते टाट लेकर नज़ुल करते हैं और हद निगाह तक बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत उसके सरहाने बैठ कर कहते हैं, ए खबीस जान, खुदा ताला की नाराज़गी और गज़ब की तरफ निकल। उसकी रूह उसके जिस्म में छुपती फिरती है। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसकी रूह ऐसे खींचते हैं जैसे गर्म सीख भीगी ऊन से खींची जाती है। जब वो रूह लेते हैं तो मुआमिल फरिश्ता फौरन उस रूह को लेकर टाट में लपेट लेते हैं और उससे रोए जमीन के बदतरीन मुर्दार की सी बदबू निकलती है। फिर फरिश्ते उसे लेकर ऊपर की तरफ चढ़ते हैं तो फरिश्तों के जिस गिरोह के पास से भी गुजरते हैं वो पूछता है, ये खबीस रूह कौन है? फला बिन फला है। फरिश्ते उसका वो बदतरीन नाम लेते हैं जिससे वो दुनिया में याद किया जाता था, यहाँ तक कि उसे आसमान दुनिया तक ले जाते हैं और उसका दरवाजा खुलवाना चाहते हैं लेकिन खोला नहीं जाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुबारक तिलावत फरमाई, ला तुफ़त्तहु लहुम अब्वाबुस समाई,
ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے۔ پس رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اس کا نامہ اعمال سب سے نچلی زمین سجین میں رکھو، چنانچہ اس کی روح پٹخ دی جاتی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ تلاوت فرمائی، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ۔ اور جو اللہ کا شریک کرے وہ گویا گرا آسمان سے کہ پرندے اسے اچک لے جاتے ہیں یا ہوا اسے کسی دور جگہ پھینکتی ہے۔ پس اس کی روح جسم میں لوٹائی جاتی ہے، پھر دو فرشتے اس کو بٹھا کر پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ پھر پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ پھر پوچھتے ہیں یہ کون صاحب ہیں جو تم میں بھیجے گئے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ تب آسمان سے ایک پکارنے والا پکارتا ہے یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے آگ کا بستر بچھاؤ، اسے آگ کا لباس پہناؤ اور جہنم کی طرف دروازہ کھول دو۔ پس اسے دوزخ کی گرمی اور لو پہنچتی ہے اور اس کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں۔ پھر اس کے پاس ایک بد شکل، بد لباس، بدبودار شخص آ کر کہتا ہے تجھے غم میں ڈالنے والے عذاب کی خوشخبری ہو، یہی وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ تھا۔ وہ کہتا ہے تو کون ہے کہ تیرا چہرہ برائی لے کر آیا؟ وہ کہتا ہے میں تیرا برا عمل ہوں۔ مردہ کہتا ہے الہی قیامت قائم نہ کر۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ملک الموت علیہ السلام سے ارشاد فرماتا ہے میرے ولی کے پاس جاؤ اور اسے لے کر آؤ، کیونکہ میں اسے رنج و راحت دونوں ہی کے ذریعے آزمایا ہے اور اسے اپنی رضا کے مطابق پایا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس دنیا کے غموں اور پریشانیوں سے چھٹکارا دوں۔ چنانچہ ملک الموت علیہ السلام اپنے ہمراہ 500 فرشتوں کی جماعت دے کر اس کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ ان کے پاس جنتی کفن، جنتی خوشبوئیں اور خوشبودار گلدستہ ہوتا ہے۔ اس کی جڑ ایک ہی ہوتی ہے جبکہ اس کے سر پر 10 رنگ ہوتے ہیں اور ہر رنگ میں دوسرے سے جدا خوشبو ہوتی ہے۔ ان کے پاس مشک میں بسا ہوا سفید ریشم بھی ہوتا ہے۔ ملک الموت علیہ السلام اس ولی کے سر کے پاس اور معاون فرشتے اس کے ارد گرد بیٹھ جاتے ہیں اور ہر فرشتہ اپنا ہاتھ اس کے ایک عضو پر رکھتا ہے۔ سفید ریشم کو بچھا دیا جاتا ہے، مشک اس کی تھوڑی کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے اور ایک دروازہ جنت کی طرف کھول دیا جاتا ہے۔ اب اس کا دل کبھی اس کی پاکیزہ بیویوں حوروں کے ذریعے، کبھی جنتی لباس سے اور کبھی اس کے پھلوں سے ایسے بہلایا جاتا ہے جیسے گھر والے روتے ہوئے بچے کا دل بہلاتے ہیں۔ اس وقت اس کی جنتی بیویاں خوب خوش ہو رہی ہوتی ہیں، اس کی روح جوش مارتی ہے اور ملک الموت علیہ السلام کہتے ہیں اے ستھری روح نکل، بے کانٹوں کی بیریوں میں، کیلے کے گچھوں میں، ہمیشہ کے سائے میں اور ہمیشہ جاری پانی میں۔ ملک الموت اس خوش نصیب پر ایک ماں سے بھی بڑھ کر لطف و کرم اور شفقت کرتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ روح مقدس اپنے رب تعالیٰ کی محبوب اور اس کے نزدیک معزز ہے، تو وہ اس روح پر نرمی فرما کر اپنے رب اللہ عز و جل کی رضا چاہتے ہیں۔ پس اس کی روح اس طرح نکالی جاتی ہے جس طرح آٹے سے بال۔ جب اس کی روح نکلتی ہے تو ملائکہ اس کے گرد یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اپنے اچھے اعمال کی بدولت جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اس فرمان باری تعالیٰ میں یہی بیان ہوا ہے الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون۔ وہ جن کی جان نکالتے ہیں فرشتے ستھرے پن میں یہ کہتے ہوئے کہ سلامتی ہو تم پر، جنت میں جاؤ بدلہ اپنے کیے کا۔ رب تعالیٰ یہ بھی ارشاد فرماتا ہے فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّتُ نَعِيمٍ۔ پھر وہ مرنے والا اگر مقربوں سے ہے تو راحت ہے اور پھول اور چین کے باغ۔ مزید انشاءاللہ کل بیان کیا جائے گا قسط نمبر 15 کا بقیہ حصہ۔ اللہ تعالی ہم کو قبر و حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ڈھیروں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔